बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपका होस्ट एम एस अंसारी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल दी अंसारियन। ख़वातीन व हज़रात, आज की जो हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं वो उसका अनुमान है कि इज़्ज़त व ज़िल्लत की बुनियाद। देखें, इस हवाले से देखते हैं कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद नकल करते हैं कि अल्लाह ताला इस किताब में यानी कि कुरान पाक की वजह से कितने ही लोगों को बुलंद मर्तबा करता है और कितने ही को पस्त व ज़लील करता है। ये मुस्लिम की शरीफ की रवायत के मुताबिक है। यानी क्या है कि देखिए, जो लोग उस पर ईमान लाते हैं, अमल करते हैं, अल्लाह ताला का जो है उनको दुनिया और आखिरत में रिफ़त और इज़्ज़त अता फरमाते हैं, और जो लोग उस पर अमल नहीं करते, हक़ सुबहान तआला अल्लाह ताला के जो क्या उनको ज़लील करते हैं। कलामुल्लाह शरीफ की आयत से भी जो है ये मज़मून साबित होता है। देखिए, कुरान करीम में एक जगह इरशाद है सूरतुल बकरा में, वो ये है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम युदिल्लु बिही कसीरन व यहदी बिही कसीरा। तर्जुमा, अल्लाह बहुत से लोगों को इसके ज़रिए गुमराह करता है और बहुत से लोगों को हिदायत अता फरमाता है। तो ख़वातीन हज़रात, इस आयत से अंदाज़ा लगाएं कि कुरान करीम में क्या अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे हैं कि इसी की वजह से जो है लोगों को हिदायत भी मिलती है और गुमराही भी मिलती है। तो इसी तरह कुरान करीम में एक जगह और इरशाद है सूरह बनी इसराइल में, वो क्या है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वनुनज़्ज़िलु मिनल क़ुरआनि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीना वला यज़ीदुज़्ज़ालिमीना इल्ला ख़सारा। तर्जुमा, और हम कुरान में उतारते हैं वो चीज़ जो ईमान वालों के लिए शिफा और रहमत है, और उससे ज़ालिमों को नुकसान ही बढ़ता है। ख़वातीन हज़रात, इसी से जो है अब अंदाज़ा लगा लें कि किस कदर जो है अल्लाह ताला ने इसमें शिफा भी रखी हुई है, और क्या है कि इसमें जो है ज़ालिमों के लिए जो है इसमें नुकसान भी बताया गया है। तो मज़ीद देखते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक और इरशाद जो है मनकूल है कि इस उम्मत के बहुत से ऐसे मुनाफिक कारी होंगे इस उम्मत के, जो बाज़ मशाइख से अहिया में नकल किया है कि बंदा एक सूरत कलाम पाक की शुरू करता है तो मलाइका उसके लिए रहमत की दुआ करते हैं, सुभान अल्लाह, और यहाँ तक कि वो फारिग हो। और दूसरा क्या है कि दूसरा उस शख्स एक सूरत शुरू करता है तो मलाइका उसके ख़त्म तक जो है उस पर लानत करते हैं। अब बाज़ उलमा से ये मनकूल है कि आदमी तिलावत करता है और ख़ुद अपने ऊपर लानत करता है और उसको ख़बर भी नहीं होती। अब कुरान शरीफ में जो है वो मतलब पढ़ता है, अगर आयत को गलत पढ़ता है या कुछ ऐसे ज़ेर ज़बर की गलती भी हो जाती है तो उससे जो है मानी बदल जाते हैं। जैसा कि आपको पता है कि एक ज़ेर ज़बर से भी जो है गलती होती है तो उसके मानी उल्ट हो सकते हैं, और बजाय इसके कि आप इससे हिदायत पाएँ या आपको जो है इससे आपको सवाब मिले, बजाय तो क्या होता है कि उल्टा उस पर क्या होता है कि आप गुमराही हो जाते हैं, उसका जो मानी तो गलत होता है तो उस पर आपको गुनाह भी होता है। और क्या है कि मलाइका उसके ख़त्म होने तक जो है वो क्या है कि उस पर लानत भी करते हैं। मतलब कई ऐसे जो हैं वो पढ़ते कुछ और, लिखा कुछ और होता है और पढ़ उसको कुछ और रहे होते हैं, तो बजाय इसके कि वो बाइस सवाब का जो है सबब बने, तो क्या होता है कि बजाय इसके कि दुआ मलाइका जो उसके लिए रहमत की दुआ करें, उल्टा क्या है कि वो जो है वो लानत होती है उस पर। तो हमें कुरान करीम को तो पढ़ते वक्त उसका बहुत ध्यान रखना चाहिए। अव्वल तो ये कि अगर आपको कुरान मजीद को आप सीखें, उसका ज़ेर ज़बर, उसका तलफ़्फ़ुज़, उसका हर चीज़ को आप बाकायदा गौर से देखें और ख़ुद पढ़ें। नहीं पढ़ा तो आप किसी कारी से जो है उसको आप सीखें, उसकी लफ्ज़ की अदायगी जो है उसको भी आप गौर से देखें, उसको समझें, उसको परखें। तो साथ साथ फिर आपको क्या है कि उसको एक तर्जुमे के साथ भी आप पढ़ेंगे तो आपको उस पर जो है वो काफ़ी कुछ आपको क्लियर भी होगा।
تو بجائے اس کے کہ ہم قرآن کو ویسے ہی پڑھیں کہ جس سے جو ہے غلطی بھی ہوں اور ہم اس پہ دھیان بھی نہ دینا اس کو ہم اس کے صحیح تلفظ کے ساتھ پڑھیں، تو بجائے اس کے کہ وہ ہمارے لیے فائدہ دینے کے الٹا وہ ہمارے لیے نقصان کا باعث ہوتا ہے، گناہ کا سبب بن سکتا ہے، اور اس پر ہمیں جو ملائکہ لعنت بھی بھیجتی ہیں۔ تو خواتین و حضرات، قرآن کریم اللہ تعالیٰ کی جو ہے ایک بہترین کتاب ہے، اس میں کئی ایسے جو ہے ہدایت کی پوری کتاب ہے، کہنے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک ایسے الفاظ ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اپنی اس کتاب کی شکل میں جو ہے دیا ہے، جس پر قرآن مجید ہے، جو ہمارے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل کی گئی ہے۔ اس قرآن میں جو ہے لوگوں کے لیے ہدایت ہے، تو برائے مہربانی اب قرآن کریم کو باقاعدہ سمجھ کر اور ٹھیک تلفظ کے ساتھ اس کی ادائیگی کریں، اس کو پڑھیں، اور اگر اس پہ غلطی کرتے ہیں اور آپ اس پر دھیان نہیں دیتے تو یقیناً آپ کے لیے الٹا جو ہے یہ ثواب کی بجائے ایک گناہ کا آپ گناہ کے آپ مرتکب ہوں گے، اور آپ کو جو ہے ملائکہ وہ بھی لعنت کریں گے۔ تو اس چیز کا آپ جو ہے دھیان بالکل سوچ سمجھ کر کے قرآن کو پڑھیں اور قرآن کو سیکھیں، نہیں ہوتا تو آپ کسی سے بھی آپ سیکھ سکتے ہیں جو قاری ہو، جو اس کا صحیح پڑھنے والا ہو قرآن کا، تو اس چیز کا آپ کو بے حد دھیان رکھنا ہے۔ تو باقی خواتین و حضرات دیکھیں، عزت اور ذلت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، اللہ تعالیٰ جس کو چاہے عزت دے، جس کو چاہے ذلت دے، یعنی کہ اب جو قرآن کریم ہے، قرآن کریم کو آپ کو ضرور سمجھنا چاہیے، اس میں بہت سے لوگوں کے لیے جو ہے وہ اس میں ہدایت ہے، بہت سے لوگوں بلکہ سبھی کے لیے جو ہے اس میں ہدایت ہی ہدایت ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کیا ہے کہ بہت سے لوگوں کو ہدایت فرماتی ہیں اور بہت سے لوگوں کو جو ہے بہت سے لوگوں سے جو گمراہ ہوتے ہیں۔ تو اسی طرح جیسے میں نے آیت پہ بھی آپ کو بتایا کہ کیا اس میں جو ہے وہ ظالموں کے لیے بھی جو ہے کتنا بڑا جو ہے وہ نقصان کا بھی بتایا گیا ہے۔ تو اس چیز کا ارادہ کریں کہ آپ سے جو قرآن کریم پڑھیں گے کہ اس کے صحیح تلفظ کے ساتھ آپ پڑھیں گے، تاکہ اس کو آپ کا جو ہے مطلب بھی اس کا ٹھیک ہو، اور اس کا جو ہے کوئی غلط میننگ بھی نہ نکلے، اور آپ کو جو ہے اس کا اجر و ثواب بھی ملتا رہے۔ باقی خواتین و حضرات، اس حوالے سے آپ خود کی کیا رائے رکھتے ہیں ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو اس کو ضرور لائک کیجیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور ہمیں بھی بتائیے گا کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی۔ اس کے علاوہ مزید اچھے کئی اسلامک ویڈیوز اور حدیث کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل پر وزٹ کر کے وہاں پہ کئی ایسے ویڈیوز دیکھ کر ان سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو ملتے جاتے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کے انسان کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو اس کو جلدی سے سبسکرائب کر لیں، اور گھنٹی کا نشان کو دبانا بالکل بھی مت بھولے گا، تاکہ جب بھی ہماری کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ ہوا کرے تو اس کی اطلاع سب سے پہلے آپ کو ملے۔ تو ملتے ہیں آپ سے نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور دعا میں ہمیں یاد رکھے گا۔ جزاک اللہ خیر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔